अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सुहेल खान नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। नाज़रीन, आज दो खबरें आपके साथ डिस्कस करनी है। एक खबर तो ज़रा एंटरटेनमेंट के हवाले से है और इसका ताल्लुक पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री से है। आपको रोज़ हम सियासी खबरें, सुप्रीम कोर्ट की खबरें, अदालतों खबरें से आपको आगाह करते हैं, लेकिन आज सोचा कि चलो ज़रा थोड़ा एंटरटेनमेंट के हवाले से आपके साथ बात करें। बड़ी अहम खबर है, एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है, क्योंकि आपको पता है कि पहले ज़माने में जब फिल्म इंडस्ट्री का पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा दौर था और उस ज़माने में जो बड़ी बड़ी मियारी फिल्में बनती थी और लोग जो है एक सिनेमा घरों में जाते थे, एक माहौल होता था, फैमिली के साथ लोग जाते थे, फिल्में देखते थे। इस हवाले से एक बहुत बड़ी अहम डेवलपमेंट है, ये आपके साथ शेयर करेंगे। एक बड़ी मारूफ अदाकारा ने पाकिस्तान से अहम मुतालबा किया है, ये क्या है आज के इस प्रोग्राम में तफसील से आपके साथ जिक्र करेंगे। दूसरी जो अहम खबर है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से उनके तमाम जो मेंबरान हैं जो कि कौमी असम्बली में, जो कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं, उनसे जो उन्होंने इस्तीफ़े दिए हैं, वो क्या तफसीलात है ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन नए देखने वाले नाज़रीन से इल्तिमास है कि वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं और अपनी आरा, अपनी फीडबैक ज़रूर दिया करें। तो चलते हैं, पहले खबर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर अली खान, उन्होंने तकरीबन 4 स्टैंडिंग कमेटी जो कौमी असम्बली की है उनसे उन्होंने रिज़ाइन कर दिया है और साथ ही साथ जो बड़े आउटस्पोकन बंदे थे जिन्होंने इलेक्शन के दौरान, इलेक्शन से पहले बड़ा अहम रोल अदा किया, लोगों को मोबिलाइज किया, बाहर निकाला, इलेक्शन में उन्होंने लोगों को मोबिलाइज किया, वोट डाले। जो 2018 के जो 2024 के जो इंतखाबात थे उसमें उन्होंने बाकायदा तौर पर बहुत ज़्यादा मेहनत की थी। वो है शेर अब्दुल मरवत, MN है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उन्होंने भी कमेटियों से जो है वो रिज़ाइन किया है, अगरचे कि उनको पार्टी से निकाला गया है, लेकिन अब उनको पार्टी में दोबारा लाने की कोशिश की जा रही है। ये तफसीलात भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो कल जो इजलास हुआ, एक पार्लियामेंट्री कमेटी का इजलास हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और उसमें जो शेर अफजल मरवत साहब हैं उनको खुसूसी तौर पर उनको मुद्दों किया गया था, उनको इसमें इनवाइट किया गया था और उसने उस बाकायदा शिरकत की थी। पिछले साल 2024 में उनको पार्टी से निकाला गया था क्योंकि उन्होंने कुछ पार्टी की वायलेशन की थी, तो उसके बाद उनको पार्टी से निकाला गया। हालांकि शेर अफजल मरवत साहब का बहुत ज़्यादा अहम रोल है। मैंने पहले भी आपको बताया कि जब इंतखाबात हो रहे थे 18 फरवरी को, और उसमें जो उन्होंने उससे पहले जो रोल अदा किया, क्योंकि बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs और MPAs वो अंडरग्राउंड चले गए थे, ना तो वो पार्टी कन्वेंसिंग कर रहे थे इलेक्शन के लिए। ये शेर अफजल मरवत हैं जो पूरे KPK में वो निकले थे और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें उन्होंने बर्दाश्त की और लोगों को मोबिलाइज किया, और फिर जो फरवरी के जो इंतखाबात थे उसमें फिर लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। तो अब वो बड़े ये अहम रुकन है, और जो कल उसको जो पार्लियामेंट्री कमेटी में जो बुलाया गया था, तो उसके लिए अब वो इमरान खान जो इस वक्त पाबंद सलासल है अडियाला जेल में, उनके लिए बाकायदा एक रिकमेंडेशन की है कि उसको बहाल किया जाए, और कभी इम्कान है कि शेर अब्दुल मरवत साहब को जो है उनको बहाल किया जाए, उसको पार्टी से निकाला गया था। दूसरी जो अहम बात है कि उन्होंने भी 4 स्टैंडिंग कमेटी जो कौमी असम्बली के उनसे रिज़ाइन कर दिया है, इस्तीफ़ा दिया। हालांकि उन्होंने कहा कि उसको इख्तलाफ है, लेकिन चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान का हुक्म है, उसके ऑर्डर है, तो लिहाजा उसको मलूज़ रखते हुए उन्होंने इस जो स्टैंडिंग की 4 कमेटीज़ हैं उनसे रिज़ाइन कर दिया है। दूसरी जानिब जो बैरिस्टर गौहर है जो पार्टी के चेयरमैन है, उन्होंने भी 4 स्टैंडिंग कमेटी से जो है उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। वो कह रहा है कि इमरान खान ने और हमने बड़ी कोशिश की कि इस सिस्टम के साथ चला जाए, लेकिन इस सिस्टम को फंक्शन होने दिया है, लेकिन उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, क्योंकि इमरान खान के मुताबिक, इमरान खान का ये कहना है, उनका ये दावा है कि उसके बहुत सारे वर्करों को शहीद कर दिया गया है, और खुद इमरान खान जो इस वक्त किस हालत में अडियाला जेल में है, और बैरिस्टर गौहर का कहना था कि किस तरह नाहक उनको गिरफ्तार किया गया है, उसको डाला गया है जेल में। तो ये वो तमाम वो चीज़ें हैं जो जिसकी बिना पर उन्होंने कहा कि हमने बड़ी कोशिश की कि चलो कम बैक करते हैं, एक सिस्टम के साथ चलते हैं, लेकिन अब उन्होंने कहा कि मुश्किल हो गया, तो उन्होंने 4 स्टैंडिंग कमेटी से जो है वो रिज़ाइन कर दिया, इस्तीफ़ा दिया। अब तक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने MNAs या जो पार्लियामेंटेरियन है उन्होंने जो रिज़ाइन किया, उसमें जुनैद अकबर है, आमिर डोगर है, शेख वकास अकरम है, शेरियार अफरीदी हैं, आसिफ खान है, फैसल अमीन गंडापुर है और अली असगर खान साहब है। ये अब तक ये उन्होंने
یہ ریزائن کیا، اور قومی اسمبلی کے مختلف اسٹینڈنگ کمیٹیز ہوتی ہیں جو کہ ڈسکس کرتی ہیں مختلف ایشوز پر. اور یہ جمہوریت کی خوبصورتی ہے، جمہوریت پارلیمنٹ کی خوبصورتی ہے کہ جب لوگ اپنے عوامی نمائندے منتخب کرتے ہیں، ان کو اسمبلیوں میں بھیجتے ہیں، پارلیمنٹ بھیجتے ہیں، تو ظاہر ہے پھر لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے باتیں کی جاتی ہیں، اور اس کے جو مختلف جو کمیٹیز ہیں، اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں، وہ مختلف ایشوز پر ان کو بحث کرتی ہے، اور پھر جو چیزیں ہوتی ہیں اس کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتی ہے. لیکن جو بقول جو بیرسٹر گوہر نے کہا کہ وہ انہوں نے کہ سسٹم کے ساتھ انہوں نے بڑی کوشش کی، نہیں لیکن نہیں چل سکتی. اب دوسری جو اہم خبر ہے جو آپ کی دلچسپی کا باعث بنے گی، اور وہ ہے انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے، کہ آپ کو پتہ ہے کہ شبنم اداکارہ جو تھی وہ انہوں نے پاکستان فلم انڈسٹری پر بہت راج کیا، بڑی بلاک بسٹر فلمیں دی، اور یہ وہ زمانہ تھا جب لوگ سینما گھر جاتے تھے، سینما میں فلم انجوائے کرتے تھے، لوگ اپنے فیملیز کے جاتے تھے اور فلمیں دیکھتے تھے. اور اس وقت کے زمانے کی جو فلمیں تھی بڑی مشہور فلمیں تھی، بڑی سبق آموز فلمیں تھی، سٹوریز ان کی اچھی تھی، ڈائریکشن ان کی اچھی تھی، اور اس میں ان زمانوں میں کچھ اتنی اوریانی بھی نہیں ہوتی تھی، بڑی خوبصورت فلمیں ہوا کرتی تھی. اور شبنم کا جو رول ہے پاکستان فلم انڈسٹری میں، اگرچہ کہ ان کا تعلق بنگلہ دیش سے تھا، لیکن انہوں نے پاکستانی فلم انڈسٹری میں صدیوں تک راج کیا. اور انہوں نے، اگر میں آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے جو بلاک بسٹر فلمیں دی، پہلی فلم جو اس کی تھی وہ اناڑی فلم تھی، اس طرح دل لگی، پہچان 1975 میں، آئینہ اس کی فلم جو ہے بڑی زیادہ مشہور ہوئی، بلاک بسٹر مووی تھی. اور اسی آئینہ فلم کی ہندوستان نے بھی پھر نقل کی تھی، اور ہندوستان میں پھر ایک فلم بنتی پیار جھکتا نہیں تھا، جس میں متن چکرورتی اس فلم کے ہیرو تھے. اور اس طرح آئینہ جو فلم تھی وہ بہت جو ہے تلکہ مچایا تھا پاکستان کی فلم انڈسٹری میں، بہت زیادہ اچھی بلاک بسٹر مووی تھی. اس طرح دیوانگی، بندش، اندلیب، میں آپ کو بتاؤں کہ اندلیب جو ہے بڑی مشہور فلم تھی، بلاک بسٹر مووی تھی شبنم اور وحید مراد کی. اور یہ فلم آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ فلم کراچی کے سینما گھروں میں تقریباً 5-6 مہینے تک یہ چلتی رہی، اور اتنے اس میں وہ بڑی مشہور گانے ہیں، احمد رشدی صاحب کے بڑے مشہور گانے ہیں، نور جہاں، میڈم نور جہاں کے بڑے مشہور گانے ہیں اس میں. تو شبنم کا جو رول ہے پاکستانی فلم انڈسٹری میں، اب ریسنٹلی جو ڈپٹی پرائم منسٹر اور فارن منسٹر ہیں اسحاق ڈار صاحب، وہ بنگلہ دیش گئے تھے، اور وہاں پہ ایک تقریب میں شبنم کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی. اور ملاقات کے دوران اسحاق ڈار صاحب نے بڑی تعریف کی شبنم کی، اس کے فلموں کی، اس کے بطور ایکٹریس. انہوں نے کہا کہ پاکستان فلم انڈسٹری میں ان کا بڑا رول تھا، اور صدیوں تک انہوں نے راج کیا پاکستان فلم انڈسٹری پر، ان کا بڑا رول ہے، اور بڑا خراج تحسین پیش کیا. لیکن اس دوران شبنم نے پھر ایک بہت بڑا مطالبہ کیا، بلکہ اسحاق ڈار سے بہت ایک درخواست کی، اور وہ درخواست یہ تھی کہ ان کا کہنا کہ میرے پاکستان میں لاکھوں پرستار ہیں، اور ان کی خواہش ہے کہ میں ان سے ملاقات کروں. پہلے بھی وہ کئی دفعہ آ چکی ہیں، لیکن اب وہ چاہتی ہیں کہ چونکہ لوگ ان کو فون کرتے ہیں، ان کو میسیجز کرتے ہیں کہ آئیں پاکستان آئیں، ان سے دوبارہ ملاقات کریں. شبنم کا یہ کہنا تھا کہ اب چونکہ وہ بیمار ہے، زیادہ سفر نہیں کر سکتی. اب سفر کیوں نہیں کر سکتی؟ یہ جو پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان جب ایئر لائن چلتی ہے تو شاید میرے خیال میں کچھ مختلف روٹس چلتے ہیں، آپ کو کنیکٹڈ فلائٹس لینے پڑتے ہیں. تو شبنم نے ان کو خصوصی طور پر یہ درخواست کی اسحاق ڈار سے کہ جناب آپ بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان جو ہے فلائٹس کی جو ڈائریکٹ فلائٹس، یعنی اگر ڈھاکہ سے کراچی یا اسلام آباد ڈائریکٹ فلائٹ ہو تو وہ، تاکہ اپنے پرستاروں سے مل سکیں. اور انہوں نے کہا کہ مجھے بہت زیادہ خطوط آ رہے ہیں، میسج آ رہے ہیں، لوگ میرے پرستار ملنا چاہتے ہیں، میری بھی خواہش ہے کہ میں جاؤں پاکستان. تو اب اسحاق ڈار سے انہوں نے یہ بہت بڑی خواہش کا ظاہر کیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب اس پر عمل درآمد کیا کرتے ہیں. بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان جو ڈائریکٹ فلائٹس کا انعقاد وہ کرتے ہیں، اس معاملے وہ کیا اقدامات اٹھاتے ہیں. تو یہ آج ذرا آپ کے ساتھ شیئر کری تھی. میں نے کہا ہم روز آپ کو پولیٹیکل اور کورٹ کے حوالے سے خبریں بتاتے ہیں، تو انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے بھی آپ کو کچھ بتاتے چلے. تو امید ہے آپ کو پروگرام پسند آ گیا ہوگا. نئے دیکھنے والے ناظرین سے التماس ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کریں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.